restoration of full statehood, right to land, कोई नारा नहीं भाई, right to land and employment to native domicile. तीन चीजें हमारी सबसे ज्यादा प्राथमिकता होंगी हमारी पार्टी की. पूरी स्टेटहुड, ऐसी असेंबली नहीं जिसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर हो, ऐसी असेंबली जिसमें गवर्नर हो. ला असेंबली बनानी चाहे. दूसरा, जमीन कोई बाहर से न खरीदे, जम्मू में या कश्मीर में एक साल. नौकरी बाहर से कोई न करे. हमारी नौकरियां कितनी होती है? समंदर में बूंद के बराबर. उसको भी आप ऑल इंडिया एडवर्टीजमेंट करो तो वो बूंद से भी गायब हो जाएंगे. और ये मुबारकबाद देता हूं महाराजा हरि सिंह जी को. ये दोनों चीजें, तीनों चीजें 1925-1930 में हरि सिंह ने रखी जमीन. और बाद में जब अकॉर्ड हुआ उसमें हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में भी, संविधान में भी और जैन के कॉन्स्टिट्यूशन में डाला. तो ये कोई असंवैधानिक बात नहीं है. जिसको 72 साल हिंदुस्तान के आईन ने, हिंदुस्तान के राष्ट्रपतियों ने, हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टरों ने, कांग्रेसी हो गैर कांग्रेसी हो, उन्होंने मंजूर किया. पार्लियामेंट ने, लोकसभा राज्यसभा ने मंजूर किया. तो हम कौन होते हैं इसको गलत कहने वाले? इसी तरह से जम्मू कश्मीर में ह्यूमन राइट्स वायलेशन की कई वारदातें आई. ज्यादातर किलिंग तो हमारे जहां हिंदू इलाकों में भी जम्मू की हुई है, मुसलमानों की भी 20-20, 30-30 लोग एक मैसेकर में मिलिटेंट हमारे हिंदू मुसलमान भाई हैं. लेकिन ह्यूमन राइट्स वायलेशन की ज्यादा वारदातें कश्मीर से आई. उसके बारे में मैं कश्मीर की स्पीच में बताऊंगा. फिर रिटर्न एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ कश्मीरी पंडित्स इन द वैली. मेरा रिकॉर्ड है, मत करो. मेरी चीफ मिनिस्टर के दौरान शुक्रिया अदा करता हूं हमारी गुजारिश इस पर. मनमोहन सिंह ने जो जगती, मैंने वो जगह भी खुद देखी, चुन भी की और बनवाई भी, और मनमोहन सिंह जी इनॉग्रेट की. तकरीबन 20,000 हमारी कश्मीरी वहां, और उसके अलावा और दो तीन जगहें वो भी मैंने बनवाई. जम्मू बडगाम में भी प्राइम मिनिस्टर ने पैसा दिया, उससे भी बनवाए. कुछ मुफ्ती साहब के जमाने बनी, कुछ मेरे अमीन भट्ट से अब के कुछ एरिया में बनी. तो ऐसा हम जबानी नहीं कहते. जो हमारी रिसोर्स थी उस वक्त में हजारों लोगों को बसाया. इसलिए ये कोशिश जारी रहेगी कि जो भी आना चाहता, हम जबरदस्ती किसी, मुझे कश्मीरी पंडित, कल एक कश्मीर फंक्शन था, उसमें 90% कश्मीरी पंडित. कोई अमेरिका से आया था, प्राण किशोर जी हमारे बहुत राइटर, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर रहे. उनके 76 साल हुए. उसने कल बुक रिलीज की, मैं चीफ गेस्ट था. वोरा साहब ने रिलीज की, मैं चीफ गेस्ट. मुझे खुशी हुई कि कुछ हमारे भाई अमेरिका पहुंचे, वहां फले फूले. कुछ लंदन पहुंचे, फले फूले. कुछ बम्बई, कलकत्ता, वहां फले फूले. लेकिन जो बेघर हैं, बेनौकरी के, मेरा दिल आज दुखता है. हमारे वक्त में ही, मेरे वक्त में ही प्राइम मिनिस्टर ने 6,000 लोगों कश्मीरी पंडित के लिए रिजर्वेशन दी थी. 3,000 के लिए मैंने पहला एडवर्टीजमेंट किया था और वो आए थे. उस वक्त तक से आज तक वो 6,000 पूरे नहीं हुए.
لیکن پچھلے 2-3 سالوں سے جو نوکری کرتے تھے کشمیر کی ان کے پھر کلنگ شروع ہونا ہو گئی ہے. یہ کلنگ بند ہونی چاہیے. جو آنا چاہیے اس کے لیے رہنے کا بندوبست کرنا. اسی طرح سے ہم آنر، عزت، آبرو ہماری بہو بہنوں کا، ہمارے نوجوانوں کا، ہمارے لوگوں کی عزت آبرو to ensure honor, dignity, respect and integrity of citizens of the state and confidence building. یہ ہمیں ساتھ ساتھ کرنا. Creating an unemployment. Employment کریٹ کرنا، unemployment بھینکر ہے. بیکاری دونوں قسم کی ہے. ایجوکیٹڈ unemployment, uneducated or less educated unemployment. روزگار نہیں ملے. مجھے شرم آتی کہ ہمارے لیبر، ہمارے ڈیلی ویجرز ایڈ ہاک پہ بنے 20 سال سے 15 سال سے 3,000 روپے پہ کام کرتے ہیں. دلی کئی دفعہ آئے، شادی کیا ہے، 4 بچے، 3,000 میں خود کیا کھاتے ہیں، بیوی بچوں کو کیا کھلاتے ہیں، کپڑے کہاں سے لاتے ہیں. یہ ایک عجوبہ ہے ہندوستان کی. بہت شکریہ. وہ بعد وچ کریو. اس لیے ان کا حق بنتا ہے سب سے پہلے. لیکن نئے روزگار کیسے کرے؟ نئے روزگار کرنے کے لیے میں نے میرے دل میں بھنڈار ہے. ہمارے پاس وہ خزانہ ہے جو جموں کے لوگوں نے نہیں دیکھا، کشمیر کے لوگوں نے نہیں دیکھا. میں جموں کشمیر کا ایک پہاڑ، ایک پہاڑی، کیونکہ گھومتا تھا ہیلی کاپٹر میں تو پہاڑیوں کو کراس کرنے جاتا تھا. کشمیر وادی میں جب میں اوڑی میں زلزلہ آیا اور نیست و نابود ہو گئے مکانات، اوڑی اور ٹنگڈار دونوں میں، بھائی اوڑی اور ٹنگڈار، ان کی کانسٹیچوئنسی اپنے تاج محی الدین صاحب. میں روز جاتا تھا تو راستے مجھے ایک دنیا نظر آئی، بنگس. وہاں 1 کروڑ ٹورسٹ جا سکتا. گلمرگ کا باب آدم 100 گلمرگوں کے برابر ہے. میں نے وہاں روڈ شروع کر دی میرے وقت میں، ابھی تک وہ مکمل نہیں. میرا مقصد تھا، میں نے اس میں فاسٹ کلیئرنس بھی دلایا دلی سے، وہیں 1 کروڑ ہاضم ہو جائے گا. ہمارے توش میدان جہاں میں نے ٹورزم اتھارٹی بنائی تھی، وہاں کروڑوں لوگ سے آ جاتے. اننت ناگ ضلع میں کتنے جہاں ہمارے گجر بکروال بھائی جاتے ہیں، اتنی دھاریں ہیں، کنیکٹیویٹی دینی ہے. ہمارے کٹھوا ڈسٹرکٹ میں، ادھمپور ڈسٹرکٹ میں کتنی دھاریں ہیں، گول گلاب میں کتنی دھاریں ہیں، کنیکٹیویٹی بنانی ہے. لاکھوں ٹورسٹ جا سکتا اور ہزاروں امپلائمنٹ مل سکتی ہے. لیکن کسی نے دیکھا ہو اور تب سوچے گا ہم نے دیکھا. چاہے وہ کشمیر کے پہاڑ ہوں، جموں صوبے کے پہاڑ ہوں، کوئی پہاڑ ایسا تحصیل نہیں ہے جہاں یہ ٹورزم کا خزانہ. ہمارے آج ریت ہے، اس کے ٹھیکیدار باہر سے